तामील कर दे, जरूर होगा। तो बरादरान मिल्लत इस्लामिया, अब आइए, तो हमारे और आपके बीच में हवा है ना? हवा बोलो, अरे गूंगे तो नहीं हो? जी बोलो, जी बोलो, हवा है ना, तो बोलो। हवा है, और ये हवा नाक से जाती है तुम्हारे अंदर। अगर ये ना जाए तो जिंदा रहोगे या मर जाओगे। तो अब यहां क्या हो गया? जिंदगी की अलामत ये हवा बन गई। तो ये हवा यही जिंदगी की अलामत है, या हवा में कुछ है जो जिंदगी की अलामत? वो चीज जो दिखती नहीं है पर इनकार कोई कर सकता नहीं, वो तो मौजूद है। इनकार करके देखो, इनकार करोगे अपने वजूद से इनकार हो जाएगा। तो सिर्फ हवा कह देने से काम नहीं चलेगा। इस हवा में और भी बहुत सी चीजें हैं। वो क्या है? दो की मिसाल दे दूं। एक है ऑक्सीजन, जिसे हम लेते हैं, जो जिंदगी की हमारी अलामत है ना? ऑक्सीजन ना मिले तो मर जाए। और फिर जब छोड़ते हैं सांस तो क्या निकलता है? कार्बन डाइऑक्साइड, जो जहर है हमारे लिए। जो लिया है वो अमृत है, जिंदगी की अलामत है, वो क्या है? ऑक्सीजन। और जो छोड़ा है वो जहर है, जिसका नाम है कार्बन डाइऑक्साइड। और दोनों हवा में हैं, और दोनों नहीं दिखते। हवा में है और इनकार भी नहीं हो सकता। तो ना दिखना इनकार का बाइस नहीं बन सकता, ना दिखना इनकार का बाइस नहीं बन सकता। तो बरादरान मिल्लत इस्लामिया, अब जरा सोचो, हजरत आदम की तख्लीक से लेकर आज तक हजारों साल गुजर गए, औलाद आदम पैदा होती रही, और सारी औलादें ऑक्सीजन लेती हैं इसी हवा से। तो अल्लाह ने हवा पैदा की, ऑक्सीजन पैदा किया। अब सोचो, हजारों साल से ऑक्सीजन हम ले रहे हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहे हैं, तो ये हवा जहरीली क्यों नहीं हुई? हो जाना चाहिए था भाई, एक लिमिट में रखा होगा, इतना रखा कि इतना रखा कि इतना रखा, लेकिन टाइम बहुत हो गया भाई, हजारों साल हो गए। तो हमने तो जहर छोड़ा है, और जो हमारे लिए जिंदगी की अलामत उसे लेते गए, ये कम क्यों नहीं हुई? और जो छोड़ा है वो जहर के असरात हम पर क्यों नहीं हुए? तो बरादरान मिल्लत इस्लामिया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक निज़ाम कायम कर दिया। हमारी जिंदगी की अलामत ऑक्सीजन को बना दिया, और पेड़ों की जिंदगी की अलामत कार्बन डाइऑक्साइड को बना दिया। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पेड़ पैदा कर दिए, तो हम ऑक्सीजन लेते हैं, तो ये कहां से आती है? जो कार्बन डाइऑक्साइड हम छोड़ते हैं, ये पेड़ ले लेते हैं। पेड़ इसको ले लेते हैं, और छोड़ते क्या है? ऑक्सीजन, वो हम ले लेते हैं। तो हम ऑक्सीजन, पेड़ की छोड़ी हुई चीज को हमने ले लिया, और हमारी छोड़ी हुई चीज को पेड़ ले लिया। अब आओ, जो बात कहना चाहता हूं, अब ये बताओ, ये जो जाना हमने, ये इल्म दीन है या इल्म दुनिया? मैं जान रहा हूं कि तुमसे शायद ऊपर जा रही है बात, लेकिन यहां से बहुत दूर तक जाएगी, तो मैसेज तो दूर तक पहुंचाना है। मुझे ये बताओ, ये इल्म ऑक्सीजन लेते, ये अलामत है जिंदगी की, और हम कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, पेड़ ले लेते हैं। तो ये एक साइकिल चल रही है, जिससे न पेड़ों को कोई परेशानी हो रही, न हमको परेशानी हो रही। ये जानना, ये इल्म दीन है या इल्म दुनिया? स्टेजी वाले बता दे, हमको तो नहीं लगता है। तो कौन सी जमात है? अल्लाह ही बता, बोलिए। इतनी सीधी सीधी बातों पर जवाब नहीं देते हो आप, अफसोस होता है, अफसोस होता है। फिर भी बात को आगे बढ़ाता हूं, शायद जहनों में रुक जाए तो कल समझ में आए। ऑक्सीजन किसने पैदा किया? हवा को किसने पैदा किया? रब ने। तो इन हवा का खालिक कौन?
میرا رب تو اپنے رب کی تخلیق کردہ چیزوں کو جاننا یہ علم دنیا ہے یا علم دین ہے؟ علم دین ہے. اپنے رب کی تخلیق کو جاننا یہ دین ہے، واہ. یہ علم دین ہے. اور رب نے جو نظام پیدا کیا کہ ہم آکسیجن لیں گے اور کاربن ڈائی آکسائڈ چھوڑیں گے، کاربن ڈائی آکسائڈ پیڑ لے گا، وہ آکسیجن چھوڑے گا، یہ نظام کس نے قائم کیا؟ یہ نظام کا قائم کرنے والا کوئی سائنٹسٹ ہے؟ کوئی اللہ کا بندہ ہے؟ نہیں، اس نظام کو بھی قائم کیا ہے تو رب نے. میرے رب نے. تو اپنے رب کی تخلیق کو جاننا اور اپنے رب کے قائم کردہ نظام کو جاننا یہ کچھ اور نہیں، یہ علم دین ہے. دین ہے. بے شک بے شک. ابھی تو میرے آقا، میرے ماوا، میرے ملجا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ علم حاصل کرو چاہے تمہیں چین تک کیوں نہ جانا پڑے. اشارہ دے دیا پھر بٹوارا کیا. تو حق تو یہ ہے، سچ تو یہ ہے کہ قرآن تمام علوم کا منبع ہے، سورس آف نالج ہے. وہ کوئی علم ایسا نہیں جو کتاب قرآن میں نہ ہو، کوئی علم ایسا نہیں. یہ الگ بات ہے کہ ہم نہیں سمجھتے، یہ الگ بات ہے کہ ہم سمجھ کر جواب نہیں دے پاتے، پر پوری دنیا کو چیلنج ہے کہ کوئی بھی ڈسکوری، کوئی بھی ایجاد، کسی بھی سائنٹسٹ کا کارنامہ ایسا نہیں جس کا ذکر قرآن میں موجود نہیں، جس کا ذکر قرآن میں موجود نہیں. 1400 سال کے بعد جب دنیا میں سب سے پہلے ٹیسٹ ٹیوب بیبی ہوا تو وہ سائنٹسٹ پہلا تھا جس نے وقتاً فوقتاً فوٹو پیٹ کے اندر کیمرہ لگا کے کھینچا اور پھر قرآن میں اس کے ذکر کو اس نے کیلکولیٹ کیا علم العادات کے مطابق. ان تمام آیتوں کو اس کے علم العادات کے مطابق پورے ڈیجٹ کو اس نے کیلکولیٹ کیا اور جب نکلا تو پورا 9 مہینہ ایک ایک جو چیز اس میں ذکر ہے. اب میں نے فرشتوں کو بھیجا تو ہاتھ بنا، پھر یہ بنا، پھر ساری کیلکولیشن کی تو اسی کے مطابق نکلی. تو وہ کہنے لگا کہ میں ہوں دنیا کا پہلا آدمی جس نے بچے کو پیٹ میں بڑھتا ہوا دیکھا، پر ذکر تو 1400 سال پہلے قرآن میں ہو چکا تھا. یہ کسی انسان کی کتاب نہیں، یہ خالق کائنات. تو برادران ملت اسلامیہ، جس بات کو ہمیں بتانا تھا، جس بات کو ہمیں بتائی، ذمہ داری کس کی تھی؟ قرآن کو حوالے ہمارے کس نے کیا؟ نبی نے ہمارے حوالے کیا اور یہ کہتے ہوئے کیا اسے پکڑے رہو گے تو گمراہ نہیں ہوگے. اور دوسری بات اپنی آل کے لیے کہا انہیں پکڑے رہو گے تو گمراہ نہیں ہوگے. دوست جب پکڑا ہے تو 700 سال کا وقت ہماری عظمت کا ہے. 700 سال. میں نے آج ہلکا سا ایک اشارہ دیا، جب تھوڑا سا ماحول سازگار ہوا تو حضرت امام باقر نے یونیورسٹی قائم کر دی مدینے میں، اور ایک دو نہیں 80,000 بچوں کو تعلیم یافتہ کر بھیجا. اور وہی 80,000 بچوں کے جتنے بھی بنام مسلم سائنٹسٹ پیدا ہوئے ہیں، جب ان کے استاد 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 کا جب شجرہ ملائیں گے تو حضرت امام باقر ان کے استاد نظر آئیں. ہم تو ذکر کر گئے، حسینہ کا ذکر کر دیا، ان کا ذکر کر دیا، ان کا ذکر کر دیا، شارٹ کرتے جا رہے ہیں. لیکن جہاں سے شروع ہوا ہے کم سے کم ان کا بھی تو حق ادا کیا جائے. اسی لیے میں کہتا ہوں جنہوں نے جو کام کیا ہے اسے یاد کیا جانا چاہیے. انصاف کا تو تقاضا یہ ہے کہ ان کا ذکر ہونا چاہیے. برادران ملت اسلامیہ، علم ہی ہے جو ہمیں بھیڑ کے اندر ممتاز کر دیتی ہے.
اسی لیے میں اکثر کہتا ہوں، بار بار کہتا ہوں کہ کوئی قوم، کوئی ملت، کوئی گاؤں، کوئی شہر، کوئی اسٹیٹ، کوئی ملک اس وقت